बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कामरान अरशद हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का लिंक आपको मिल सके। आज साल का 2024 का पहला दिन है, 1 जनवरी 2024 का पहला दिन भी मुकम्मल हो चुका है। 2023 में क्या हुआ, 2023 कैसा गुजरा, 2023 में क्या चैलेंजेस रहे और 2024 में उन चैलेंजेस को काबू पाने के लिए, उनके तदारुक के लिए क्या किया जाएगा, इस पर आज आपसे बात करना चाहता हूँ। और कुछ और अहम खबरें हैं जिस पर आपसे गुफ्तगू की जाएगी। 2024 अब इलेक्शन का साल है, यही कहा जा रहा है, और जो हालात और वाक़यात नज़र आ रहे हैं उसमें भी अब ये कहा जा सकता है कि 2024 इलेक्शन का साल है। लेकिन इलेक्शन का साल तो 2023 भी था, लेकिन 2023 में इलेक्शन नहीं हुए। जो साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं उमर अता बंदयाल, आपको पता है कि जब उनका फ़ैसला किया गया, उन्होंने जब इलेक्शन के हवाले से फ़ैसला किया, निगरान हुकूमतों के हवाले से फ़ैसला किया, और सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों पर कोई अमल दरामद नहीं हो सका। अब जो इस वक्त भी निगरान हुकूमतें बैठी हैं वो गैर आइनी हैं। 90 दिन का वक्त होता है, 90 दिन के वक्त में आपको इलेक्शन करवाना होते हैं, ये आइन की रिक्वायरमेंट है। लेकिन यहाँ पर एक आइनी बहरान पैदा किया गया। हर सियासी मसले को ना सिर्फ पार्लियामेंट के अलावा बल्कि अदलिया की जानिब लेकर जाया गया, अदालतों में लेकर गए। फिर उसके बाद ऐसे फ़ैसले, हर पार्टी ने उसकी अपनी तौजीह बयान की, कानून की अपनी तशरीह बयान की, और मुल्क में एक अफरा तफरी की कैफियत भी रही। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को जेल में कर फेंक दिया गया, उनके जो कारकुनान हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया गया 9 मई के वाक़े की आड़ में। 10,000 से ज़ायद कारकुन तो 48 घंटे में ही गिरफ़्तार हो चुके, उनकी पार्टी को तोड़ दिया गया। उसके बाद एक नई पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान वजूद में आई, जोड़ तोड़ की सियासत शुरू हो गई। नवाज़ शरीफ साहब 2023 में वापस आ गए 4 साल के बाद, खुद साख्ता जिला वतनी काटने के बाद। और इस वक्त 2023 में ही नवाज़ शरीफ साहब जब वापस आए हैं तो उनको वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल दे दिया गया। अब वो जहाँ जाते हैं इंसाफ उनके लिए मुंतज़िर रहता है। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब अभी सही तरह बैठते भी नहीं और उनको इंसाफ मिल जाता है, और वो वही अपनी रटी रटाई लाइन बाहर आकर कहते हैं कि अल्लाह ने आज हमें सुरखरू किया, अल्लाह ने आज हमें सुरखरू किया। अल्लाह ने आपको सुरखरू किया आप कहते हैं, तो जो मामलात रहे हैं आपकी, वो पार्लियामेंट की तकरीर, जनाब स्पीकर, ये हम वो ज़राए, 3 कौम से खिताबात, और उसके बाद जी बेटे से तनख्वाह ना लेने पर आपने उसका ये सियासी बयानिया बनाया जो पिट भी गया। फिर वोट को इज़्ज़त दो, वोट की इज़्ज़त दो तो मिली नहीं। तो ये सारे मामला 2023 में रहे हैं। अब सवाल ये है कि 2024 में क्या होगा। क्या हालात ऐसे ही रहेंगे या हालात भी करवट बदलेंगे, जैसे हर इंसान सोते में करवट बदलता है। लेकिन मसला ये नहीं है, मसला ये है कि क्या तमाम सियासी जमातें ये समझती हैं कि इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात और वाक़यात हैं, पाकिस्तान जो इस वक्त एक नाजुक दौर से गुजर रहा है, उसके कुछ हल भी है, कोई ऐसे पैरामीटर्स हैं जिन पर अमल करके हम आगे बढ़ सकते हैं। तो ये सवाल तो किसी को भी नहीं मालूम, लेकिन ये ज़रूर पता है कि हर एक ने अपना क्या किरदार अदा किया है। और सबसे बड़ी बात, अब लोग भी ये जानते हैं कि कौन क्या करता रहा है, किस तरह से नवाज़ शरीफ साहब वापस आए हैं। पहले सिलेक्टेड कहते थे, तो क्या अब सिलेक्टेड नहीं है? नवाज़ शरीफ साहब को CSS के एग्ज़ाम पास करके तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान नहीं बने कभी भी, वो तीनों दफ़ा लाए गए। अब वो फिर इमरान खान साहब पे इल्ज़ाम लगाते हैं कि जी इनको कोई लाया है, तो आपको कौन लाया? अब ये भी एक सवाल है, लेकिन लोगों को मालूम है। खैर देखते हैं जी, 2024 अब इलेक्शन का साल है, जैसे 2023 पहले इलेक्शन का साल था, लेकिन 2023 में बड़ा जवाल रहा है, जवाल का शिकार रहा है। आइनी तमाशा इस मुल्क में बना दिया गया, जमहूरी तमाशा इस मुल्क को बना दिया गया, पार्लियामेंट को तमाशा बना दिया गया, फिर सुप्रीम कोर्ट को तमाशा बना दिया गया, कोई फैसलों पर अमल दरामद नहीं किया गया। वोट को इज़्ज़त दो गायब हो गई, वो भी तमाशा बन गया सारा बयानिया। सिविलियन बालादस्ती होगी, वो भी पिट गई, उसका भी तमाशा बना दिया गया। अदलिया को तमाशा बना दिया गया, सियासत यहाँ पर तमाशा बनी रही, खारजा पॉलिसी को तमाशा बनाया गया, दाखिली पॉलिसी तमाशा बन गई। तो ये तमाशे ही तमाशे चलते आए हैं, और ऐसा लगता है कि ये मुल्क में ये जो तमाशे 2023 में हुए हैं, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो कि 2024 में भी ऐसे ही तमाशों से गुजरना पड़े। लेकिन जो हालात नज़र आ रहे हैं वो यही है कि आइनी बहरान जो पैदा किया जा रहा है, अभी इमरान खान का कोई केस का फैसला नहीं हुआ, ना ही वो जेल से बाहर आए। अगर उनको साइफर में कुछ रिलीफ मिला है वो जेल के अंदर ही, तो कहते हैं जी ये कैसे दे दिया गया। पेशावर हाई कोर्ट ने जो उनका इंतखाबी निशान बल्ला है उस पर जो फैसला दिया, हालांकि अभी उस इलेक्शन कमीशन के फैसले को मुअत्तल किया, उस पर भी एतराज़ात उठते रहे हैं कि जी इमरान खान साहब को ये कैसे
پشاور ہائی کورٹ نے کیسے کر دیا، یہ مولانا فضل الرحمان کے پیٹ میں بھی درد ہے، نون لیگ بھی یہی کہتی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی دبے الفاظ میں یہ کہتی ہے۔ کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ آصف زرداری نے بشرا بی بی کو پیغام بھجوایا ہے، اور سورسز یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ پیغام یہ ہے کہ آئیے مل کر الیکشن لڑتے ہیں۔ عمران خان صاحب تک بھی یہ میسج پہنچا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر پی ٹی آئی الیکشن لڑے، اور اس کے بعد چونکہ ہم دونوں کا مخالف ایک ہے، تو یہ جو سلیکٹڈ پلس ہیں، یہ سلیکٹڈ پلس کو کیسے کنٹرول کیا جائے، آصف زرداری صاحب یہ سوچتے ہیں اور سمجھتے ہیں۔ زیرک سیاستدان ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ خان صاحب کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ خان صاحب کے ساتھ جو پاکستان پیپلز پارٹی کا کردار رہا ہے، اس وقت آصف زرداری صاحب نے طریقہ عدم اعتماد لانے کا فیصلہ کیا، اور ہارس ٹریڈنگ، وہ جو بندوں کو خریدا گیا، وہ سارے معاملات آپ کو پتہ ہے۔ تو کیا خان صاحب ان چیزوں کو بھولیں گے؟ یہ اب خان صاحب نہیں فیصلہ کر رہے ہیں۔ اب دعا یہی ہے کہ ابھی جو تماشا 2023 میں لگا 2024 میں نہ لگے، لیکن 2023 میں جو بدترین معاشی بحران، آئینی بحران، اور اب بھی ایسا ہی عدالتی بحران بھی ایک سامنے نظر آ رہا ہے ہمیں کہ یہ 2024 میں بھی ہوگا۔ لیکن اس کے بعد بڑے افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ صورتحال کوئی خوشگوار نہیں نظر آ رہی 2024 میں۔ لیکن 2024 الیکشن کا سال ہے، کچھ تو تبدیلی آئے گی۔ تبدیلی یہ آئے گی کہ شیروانی جو ہمارے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ، ان سے اتر کر وہ پھر میاں نواز شریف صاحب کے پاس جاتی ہے، یا ایک بار پھر خان صاحب کو شیروانی پہننے کا موقع ملے گا۔ ایکچولی میں یہ شیروانی وزیر اعظم والی کہہ رہا ہوں، شادی والی نہیں کہہ رہا، کیونکہ خان صاحب شادی کی شیروانی 3 دفعہ پہن چکے۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔ صورتحال اب بھی خوشگوار نہیں نظر آ رہی۔ نگران حکومتیں متنازع ہیں، کیونکہ 90 دن کے بعد بیٹھی ہیں غیر آئینی۔ الیکشن کمیشن متنازع ہے، الیکشن کمیشن کے فیصلے متنازع ہیں، اور انہوں نے اپنے فیصلوں سے ثابت کیا الیکشن کمیشن نے کہ وہ بالکل ہی متنازع ہیں۔ اسکروٹنی کا عمل شروع کیا گیا، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کے 95% لوگوں کو انہوں نے ان کے کاغذات ہی مسترد کر دی۔ باقی تمام پارٹیز کے کاغذات، تمام امیدواروں کے کاغذات مسترد نہیں ہو رہے، ایکسیپٹ ہو گئے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف سے خطرہ ہے، بلے سے خطرہ ہے کہ ان کے کاغذات کو مسترد کر دی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب یہ جو پی ٹی آئی کو انہوں نے غائب کیا ہے الیکشن سے، اب وہ کیا کریں گے۔ وہ ظاہر ہے سپریم کورٹ بھی جا سکتے ہیں اور ہائی کورٹ بھی جا سکتے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ وہاں سے ان کو کوئی ریلیف ملتا ہے کہ نہیں ملتا۔ آگے چلتے ہیں جی۔ نون لیگ کا ایک جلسہ ہوا تھا 2 دن پہلے، وہاں پر عمران خان کے نعرے لگ گئے۔ شہباز شریف صاحب وہاں موجود تھے، ان کے بالکل ہی ساتھ مریم اورنگزیب صاحبہ موجود تھیں۔ جلسہ شیخو پورہ کے نواحی علاقے فاروق آباد میں ہوا۔ تو جلسہ شروع ہوا تو اطلاعات تو یہی دی ہیں، وہاں کے جو رپورٹرز تھے انہوں نے کہا ہے کہ 4000 کرسیاں لگائی گئی تھیں، اور 4500 کے قریب لوگ وہاں جلسے میں موجود رہے۔ لیکن وہاں پر ایک حیرت انگیز سچویشن بنی جب عمران خان زندہ باد کے نعرے لگانا شروع کر دیے لڑکوں نے۔ جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے انہوں نے، اور عمران خان زندہ باد کے وہ نعرے لگا رہے تھے۔ تو اب جلسہ نون لیگ کا، نعرے عمران خان کے لگ رہے تھے۔ اب یہ آپ کو پتہ ہے ہیپی نیو ایئر آج فرسٹ ڈے ہے، تو کل رات کو منچلے بہت سی سڑکوں پر گھوم رہے تھے، تو وہاں بھی کئی جگہ پر نعرے بازی کی اطلاعات آئی ہیں کہ عمران خان زندہ باد کے نعرے لگاتے رہے۔ جلسے میں وہاں آپ کو پتہ ہے شیخو پورہ کا نواحی علاقہ تھا، تو رانا تنویر وہاں موجود رہے، جو ہمارے وزیر تعلیم، جی ہاں وہی وزیر تعلیم جو ایک تقریب میں گالی بھی دے رہے تھے، آپ کو یاد ہوگا، تو وہ بھی وہاں موجود رہے۔ شہباز شریف صاحب تھے وہاں پر، پھر شیر بھی اصلی پنجرے میں لے کر آئے لوگوں کو انگیج کرنے کے لیے کہ یہ دیکھیں شیر بھی آ گئے ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے یہ چیزیں بڑا اٹریکٹ کرتی ہیں، اور یہ بھی کچھ الزامات آئے ہیں، ان میں ابھی کتنے سچائی ہے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کچھ لوگوں کو پیسے دے کر لایا گیا۔ لیکن بات یہ ہے کہ آپ یہ جو کچھ کر رہے ہیں کرتے ہیں، اس میں پاپولر تو عمران خان ہی ہے، آپ کے پاس کیا آیا؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب آپ کو معلوم ہے اور عوام خوب جانتی ہے۔ اب آپ الیکشن کی جانب بڑھے، رزلٹ جتنے سرویز آ رہے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف اوپر ہے، تو آپ کے پلے کیا رہ گیا؟ کچھ بھی نہیں رہا۔ خیر اسی طرح کے کچھ آگے بھی لوگ میں باتیں کریں گے، جو نئی اپڈیٹس آئیں گی اس وقت تک کا اپنا خیال رکھیے گا۔ کامران نشد کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔